बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों, बहनों, बेटियों, बेटों, बुजुर्गों, दोस्तों। आज मैंने आपको वो ईमान अफरोज़ वाक़यात सुनाने हैं और जो मरहूम आज़म चिश्ती ने बड़ी खूबसूरत अपनी नात में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ किया था ना कि या रसूल अल्लाह, क्या क्या नहीं मिलता दो जहां को तेरे दर से, एक लफ्ज़ नहीं है कि तेरे लब पे नहीं है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ारी हयात में भी और आपके जो विसाल फरमाने के बाद भी, आज तक भी और क़यामत तक भी जो लोग रोज़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हाज़िर होते हैं, सलाम अर्ज़ करते हैं और अपनी गुज़ारिशात पेश करते हैं, बाज़ औक़ात दूर से भी, बाज़ औक़ात मदीना मुनव्वरा में, बाज़ औक़ात रोज़ा अनवर पे उनकी वो मुरादें बर आती हैं। इसी सिलसिले में आज मैंने आपको ये अर्ज़ करना है कि रसूल वसल्लम को अपने ग़ुलामों से किस हद तक प्यार है, अपनी उम्मतों से, अपनी उम्मतियों से। इमामुल कुरा इमाम अबू बकर बिन अल मुकरी बहुत बड़ी हस्ती हैं। ये फरमाते हैं कि मैं और इमाम तबरानी और अबू शेख रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हरम में हाज़िर थे, हम मस्जिद नबी में थे। हमारी हालत ये थी, हम रोज़े से थे और भूख इस कदर थी हमें कि अफ्तारी के वक्त भी हमें कुछ खाने को नहीं मिला, हमने सिर्फ पानी पिया और उससे हमने रोज़ा अपना खोला था। कहते हैं इशा के वक्त में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोज़ा अनवर पे मैं मवाजा शरीफ हाज़िर हुआ। मैंने सलाम किया बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, और उसके बाद मैंने अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, भूख ने इतना सता रखा है कि जान निकल रही है। ये कह के कहते हैं मैं वापस आ गया। आके मैंने हज़रत अबुल कासम तबरानी रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि मैंने ये बारगाह रिसालत में अर्ज़ कर दिया है। तो इमाम तबरानी ने मुझे कहा बैठ जाओ, अब या तो रिज़्क़ मिल जाएगा या फिर मौत आ जाएगी, जो हमारी अब हालत है। अबू बकर कहते हैं कि मैं सो गया और अबू शेख भी सो गए, लेकिन इमाम तबरानी जो थे वो किताब का मुताला कर रहे थे, वो बैठे हुए थे। कहते हैं वो जाग रहे थे कि इतने में एक दरवाज़े पर दस्तक हुई। जब वो बाहर निकले हमें भी जाग आ गई, तो देखा तो बाहर एक अलवी खड़ा था जो सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा की औलाद में से था। उसके साथ दो खादम थे और उनके पास बड़े बड़े थैले थे, उनमें खाने पीने की अशिया थी, उनमें दीगर चीज़ें थी। कहते हैं कि हमने वो जो चीज़ वसूल की तो वो भी अंदर आ गया, हमारे जहाँ हम ठहरे हुए थे वो कमरे के अंदर आके वो अलवी बुज़ुर्ग भी बैठ गए, उनके खादम भी बैठ गए। कहते हैं हमने जल्दी जल्दी वो खाना निकाला, खाना शुरू किया। अब हमारे ज़हन में ये ख्याल आया कि अब जब हम खा लेंगे तो जो चीज़ें बाकी बचेंगी वो वापस ले जाएंगे। तो कहते हैं जब हमने उनको कहा कि आप वापस ले जाएंगे, उन्होंने कहा नहीं नहीं, ये तुम्हारे लिए लाए हैं, तुम अपने पास रखो। तो कहते हैं कि उस अलवी बुज़ुर्ग ने जब हम खाने से फारिग हो गए, उसने कहा आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कोई शिकायत की थी, कोई भूख की शिकायत की थी तुमने? तो हमने कहा कि हाँ ऐसी बात थी। उन्होंने कहा मुझे ख्वाब में सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए थे और आपने मुझे हुक्म दिया था कि ये भूखे हैं, मेहमान हैं हमारे, इनको कोई चीज़ पहुँचाओ, तो मैं इसलिए हाज़िर हुआ। इसी तरह का एक दूसरा वाक़या जो है हज़रत अबुल खैर अल अक्ता रहमतुल्लाह अलैह का है। वो कहते हैं कि मैं शहर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दाखिल हुआ और मैं वहाँ 5 दिन रहा। इत्तफ़ाक़ की बात है कि मुझे वहाँ कोई खाने को चीज़ नहीं मिली और 5वें दिन तो मेरी हालत ये थी कि मेरा दम निकल रहा था भूख से। कहते हैं मैं रोज़ा अक़दस पे हाज़िर हुआ और मैंने सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद व सलाम का नज़राना पेश किया, सलाम अर्ज़ किया, सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ के सलाम अर्ज़ किया, सैयदना फ़ारूक़ आज़म के सलाम अर्ज़ किया और मैंने अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपका मेहमान हूँ, आपके शहर में मुसाफिर हूँ, और अपनी हालत बयान की। कहते हैं इसके बाद मैं हटकर मिंबर जहाँ है मस्जिद नबी शरीफ में मिंबर रसूल, उसके पास में जो था बैठे बैठे मुझे कहते हैं नींद आ गई, मैं सो गया। इतने में क्या देखता हूँ कि मेरी जो थी वो किस्मत जाग उठी। सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। आपके दाएं तरफ सैयदना सिद्दीक़ अकबर थे, बाएं तरफ सैयदना फ़ारूक़ आज़म अली मुर्तज़ा शेर खुदा आपके सामने थे, और उन्होंने मुझे फ़रमाया कि उठो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए हैं। तो कहते हैं मैं उठ के आगे बढ़ा और मैंने हिम्मत करके हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर को पकड़ा और आपके जो दोनों आँखों के दरमियान था मैंने बोसा दिया, सादत हासिल की। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे एक रोटी अता फ़रमाई। कहते हैं वो मैंने रोटी पकड़ी और खानी शुरू की, बड़ी लजीज़ रोटी थी। कहते हैं इतनी देर में जब मेरी आँख खोली तो आधी रोटी मैं खा चुका था, आधी देखा तो मेरे हाथ में थी। तो ये बताना ये मकसूद था। इसी तरह बहुत ईमान अफरोज़ वाक़या है हज़रत अहमद बिन मोहम्मद सूफ़ी रहमतुल्लाह अलैह।
یہ کہتے ہیں میں 3 ماہ جو تھا وہ سفر کرتا رہا، جو عرب کا حجاز کے سفر میں تھا۔ آخر میں جب مدینہ منورہ پہنچا تو کہتے ہیں حالت یہ تھی، میرے پاؤں کی کھال پھٹ گئی ہوئی تھی، میرے جسم کی کھال بھی لگتا تھا جیسے پھٹ گئی ہے سفر کی شدت کی وجہ سے۔ تو میں مدینہ منورہ میں پہنچا۔ کہتے ہیں مدینہ منورہ پہنچ کے میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر سلام عرض کیا، پھر میں نے حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر کو سلام عرض کیا، جس طرح وہ ترتیب ہے۔ اور اس کے بعد کہتے ہیں میں چونکہ بہت تھکا ہوا تھا، کئی مہینوں کا سفر میں تھا، تو میں سو گیا۔ دیکھتا ہوں کہ سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم جمال جاں افروز جو تھے وہ تشریف لائے، اور آپ نے مجھے اپنی جو تھی زیارت پاک اس سے مشرف فرمایا۔ کہتے ہیں مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، احمد تم آ گئے ہو؟ میں نے عرض کیا جی ہاں حضور آ گیا ہوں، لیکن یا رسول اللہ میں بہت بھوکا ہوں، میں کئی دنوں سے بھوک میں ہوں، اور آپ کا یا رسول اللہ میں مانوں آپ کے شہر پاک میں آیا ہوں۔ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنے دونوں ہاتھ کھولو۔ میں نے جب اپنے دونوں ہاتھ کھولے، جیسے فقیر کسی سے مانگتا ہے، طلب کرتا ہے، تو آپ نے میرے دونوں ہاتھوں میں درم جو تھے وہ ڈال دیے، تو مجھے ایسے لگا کہ میرے دونوں ہاتھ درموں سے بھر گئے ہیں۔ کہتے اتنی دیر میں جب میری آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا میرے دونوں ہاتھ درموں سے بھرے ہوئے تھے۔ میں نے اٹھائے، اس سے پہلے میں نے روٹی خریدی، پھر جا کے میں نے فلودہ بازار سے خریدا میٹھا، وہ میں نے کھایا۔ اس کے بعد کہتے ہیں میں کھا کے تو اپنے سفر پہ جو تھا وہ روانہ ہو گیا، اور سارا سفر وہی پیسے میں خرچ کرتا رہا، اس میں کوئی کمی میرے پیسوں میں نہیں آئی۔ تو میرے یہ واقعات ایمان افروز جو بیان کرنے کا مقصد ہوتا ہے کہ اس طرح کے واقعات بے شمار بزرگوں کے ساتھ پیش آئے، اور اسی طرح حضرت ابو اسحاق ابراہیم بن سعید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں تھا، اور میرے ساتھ 3 فقراء بھی تھے، ہم بھی فاقے کی حالت میں تھے۔ کہتے ہیں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جا کے عرض کیا یا رسول اللہ ہمارے پاس تو کچھ نہیں، اور ہمارے لیے کسی بھی چیز کوئی ہمیں کھانے کی مل جائے، 3 سیر چیز مل جائے تو والی کافی ہوگی۔ کہتے ہیں کچھ دیر مجھے بعد ایک شخص ملا، اور اس نے مجھے 3 سیر کھجوریں جو تھیں وہ عطا کر دی۔ تو یہ واقعات ایمان افروز تمام لوگوں کے ساتھ، فقیر کے ساتھ کئی اس طرح کے معاملات مدینہ منورہ پیش آئے۔ کئی ہمارے دوست احباب جن کا یہ یقین ایمان ہوتا ہے، اور اتنے واقعات ہیں کہ اگر ان جمع کیا جائے تو شاید انسائکلوپیڈیا بن جائے، کہ وہ بات جو ہے نا کہ کیا کیا نہیں ملتا 2 جہاں کو تیرے در سے، ایک لفظ نہیں ہے کہ تیرے لب پہ نہیں ہے۔ کاش ہمیں یہ پتہ چل جائے کہ رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امتیوں سے کتنا پیار ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امتیوں کا کتنا خیال رکھتے ہیں، ان کا قرب حاصل کریں، درود پاک کی کثرت کریں، پڑھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب حاصل کریں۔ اور یہ جو لوگ بعض دین سے نفرت کرتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی بات ہو تو ان کے چہرے شکن آلود ہو جاتے ہیں۔ میں جب کہتا تھا بار بار کہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت اور لامحدود وفاداری جو ہے ہماری سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونی چاہیے، تو بعض لوگوں کے چہرے شکن آلود ہو جاتے۔ بعض لوگ شرک فی رسالت میں مبتلا ہیں، وہ اپنے پیروں سے غیر مشروط محبت اور لامحدود کہتے ہیں، اپنے بابوں سے کہتے ہیں۔ خدا کے لیے میں بار بار ایک بات کہتا ہوں، مجھے بتاؤ اس دربار پاک میں کوئی کمی ہے؟ سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہمیں کسی کی ضرورت ہے؟ ہم بزرگان دین کا احترام کریں۔ بزرگان دین کا مقصد کیا ہے؟ ہماری ان سے عقیدتیں کہ وہ ہمیں سرکار کے دربار پاک تک پہنچا دیں، وہ ہمیں باب جربیل تک لے آئیں۔ یہ اپنے باڑے جو بنائے ہوئے ہیں، اور یہ جو نعوذ باللہ کہتے ہیں ہمارے تو پیر کا جو شہر ہے اس کا گھر ہمارے لیے مدینہ ہے، اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ آج کل یہ فتنے سر اٹھا رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی بجائے پیر کی محبت زیادہ، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایمان جو ہے وہ ختم ہونے کی نشانی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ حضور رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فضائی نصیب فرمائے۔ نعرہ لگاتے رہیے گلی گلی کوچے کوچے کو بکو، پاکستان کے اندرونی بیرونی دشمنوں اور وہ لوگ جو دین کے دشمن ہیں، جو دین سے نفرت کرتے ہیں، ان کو اس نعرے سے بڑی نفرت ہے، لیکن جن کا باپ ایک اور ماں نیک ہوتی ہے ان کو نعرہ سن کے بڑی راحت اور خوشی ہوتی ہے۔ لگائیے نعرہ میرے ساتھ مل کے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔